والسماء ذات البروج. चलिए आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हेरोफेंट, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं। आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं ले रहे हैं, नहीं लेना चाह रहे हैं। और इनफैक्ट कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आपको मिल रही है, या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए आप उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। किसी अथॉरिटेटिव फिगर का या एल्डरली फिगर का एक ब्लेसिंग, सपोर्ट, कोऑपरेशन भी इस वीक आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। काफ़ी रिजिड, काफ़ी फिक्सेटेड होकर चीज़ों को कर रहे हैं, यानी कि जो भी ट्राइड एंड टेस्टेड तरीके हैं उसी हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, विच इज़ वेरी गुड। बट इन द प्रोसेस आप ख्याल रखें कि बहुत ज़्यादा स्टबर्न, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी ना हो, क्योंकि देखिए विल पावर डिटर्मिनेशन जब पॉजिटिव तरीके से होती है तो हमें हमारा गोल, हमारा मकसद अचीव करने में हेल्प करती है। लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा हो जाती है, टू मच हो जाती है, तो ज़िद और स्टबर्ननेस में बदल जाती है, जिसकी वजह से फिर हम परेशान होते हैं, अपने गोल, अपने मकसद से परे होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज़ हेरोफेंट के हिसाब से प्रोफेशनल फ्रंट अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए डेविल रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक टेंशन, एक स्ट्रेस आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए रीज़न, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन सबके लिए डिफ़र करेंगे, लेकिन डेविल का कार्ड कहीं एक बहुत ऑब्सेसिव एनर्जीज़ की बात करता है। जब हम ऐसी एक एनर्जी में आ जाते हैं ना कि बस ये चीज़ तो मुझे चाहिए ही चाहिए हैं, रिजिड हो जाते हैं, फिक्सेटेड हो जाते हैं, हम बिल्कुल भी गिव अप करने के मूड में नहीं होते हैं। देखिए गिव अप ना करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी ज़िद ही पकड़ लेते हैं और ओवर अटैच्ड हो जाते हैं किसी भी चीज़ से, तब फिर हम परेशान होते हैं। तो देखिए कहीं अगर हम देखें विल पावर डिटर्मिनेशन प्रोफेशनल फ्रंट में पॉजिटिव रहती हुई दिख रही है, लेकिन पर्सनल फ्रंट में काफ़ी नेगेटिव रहती हुई दिख रही है, और बहुत एक स्टबर्न ज़िद वाली एनर्जीज रह सकती हैं, एक एडिक्शन किसी भी चीज़ की रह सकती है। अब देखिए सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए हो सकता है आपकी एनर्जीज़ हैं, आप किसी चीज़, इंसान, सिचुएशन, आउटकम को लेकर बहुत अटैच हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव पोजेसिव हो रहे हैं, और एक एडिक्शन भी रह रही है। एडिक्शन सिर्फ ड्रिंकिंग या फिर इस तरीके की चीज़ों की नहीं होती है। हम अपने काम को लेकर भी एडिक्ट हो जाते हैं, हमें लगता है कि हमें बस काम ही काम करना है, या फिर हम इंसान को लेकर भी एडिक्ट हो जाते हैं, उनकी भी हमें एडिक्शन हो जाती है। और एडिक्शन किसी भी चीज़ की हो, चाहे वो पॉजिटिव चीज़ की हो, वो गलत होती है। तो इस वीक अगर आप इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करते हैं, थोड़ा सा सरेंडर मोड में रहते हैं, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहते हैं, थोड़ा सा आप कर्म करें लेकिन फल की इच्छा ना करें, तो आप इस वीक को पर्सनल फ्रंट में बेटर कर पाएंगे। और अगर आप पाएँ कि भाई आप ओवर कंट्रोलिंग, डोमिनेटिंग किसी भी चीज़ को, इंसान को लेकर हो रहे हैं, इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड ऑल्सो अगर आपको लगे कि कोई इंसान आपको कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, तो वो भी आप अलाउ ना करें। एंड फिर से देखिए इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे, ये वीक ठीक जाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे, एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल, और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पास अपनी तारीख़ पैदाइश अगर नहीं है और आपका नाम इंग्लिश में जे, जग वाला,
جی گرل والا، زیبرے والے سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہو تو یہ والے کیپریکونین ستارے کی جو جنرلائز انفارمیشن ہے یہ آپ کی مدد بالکل کرے گی۔ سب سے پہلے تاریخوں کو ضرور نوٹ کر لیجئے گا۔ ہم کہانی شروع کریں گے 17 نومبر سے اور ہم اسے ختم کریں گے 25 نومبر پہ۔ شروع کرتے ہیں جی، کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے ستارے جو ہیں 17 اور 18 نومبر۔ ویسے تو تھوڑا سا ستارہ ویک ہے یہاں پہ، تھوڑا ورک پریشر، ہیلتھ کا پریشر آپ کو پریشان کر سکتا ہے، لیکن جو ستارہ یہاں بیٹھا ہوا ہے نا کیپریکونینس، یہ میں یقین سے اور وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ کیپیبل ہیں اس پریشر کو ہینڈل کرنے کے لیے، اور اس پریشر کا ریوارڈ بھی آپ کو اللہ کے حکم سے بہترین ملے گا۔ تو جو ہے یہاں پہ یہ ستارہ جو ہے وہ آپ کی مدد کر رہا ہے۔ دین 19 اور 20 بھی ماشاءاللہ اچھی تاریخیں ہیں۔ گھر کے فرنٹ پہ امن ہے، سکون ہے۔ آلریڈی ایک ستارہ جو کہ 12 نومبر کو یہاں پہ آ گیا تھا اسی مہینے، اس نے کیپریکونینس آپ کے تعلقات کو بہتر بنانا شروع کر دیا تھا۔ کچھ آپ کے اندر آپ کے موڈز میں بھی پازیٹیو چینجز کیپریکونینس اس نے لے کے آنی تھی۔ پھر آپ کے تعلقات کو اس نے بہتر کرنا تھا اپنے جو ہے ازدواجی معاملات میں، اپنے کاروباری جو آپ کے تعلقات ہوتے ہیں ان میں، اس کے علاوہ سوشل ریلیشنز میں، اور کچھ جو ہے کیپریکونینس کی سفوکیشن جو ہے وہ یہاں پہ اس نے ختم کرنی تھی، اور 19 اور 20 جو تاریخیں وہ بھی اس میں سپورٹ کر رہی ہیں۔ اب جو آتی ہیں 21 اور 22 نومبر، یہ دو تاریخیں جو ہیں ایسی ہیں کیونکہ یہاں پہ آلریڈی ایک ستارہ کیپریکونینس ایسا آیا ہوا ہے، یہ آیا تھا 5 نومبر سے، اور یہ تاریخیں بھی یہاں پہ سونے پہ سہاگا ہو سکتی ہیں۔ تو اپنے جو مالی معاملات ہوتے ہیں اس میں آپ نے بہت ویجیلنٹ ہو جانا ہے، اس میں آپ لوگوں نے کوئی بھی لاپرواہی نہیں کرنی ہے، یہ ذرا آپ نے دھیان رکھنا ہے، اس میں کوئی لاپرواہی آپ لوگوں سے نہ ہو، اور یہاں پہ آپ ذرا محتاط ہو جائیں اپنے مالی معاملات کو لے کے۔ تو یہ جو ہے نا اپنا یہاں پہ آپ بہت خیال رکھیے گا، تاکہ جو ہے یہاں پہ اللہ نہ کرے آپ کو کوئی دھچکا یا کوئی جرک نہ لگے۔ قیمتی چیزوں کا دھیان رکھیے، کسی کو موقع نہ ملے یا کوئی ایسا خرچہ آپ کے ہاتھوں نہ ہو جائے جو کہ بعد میں آپ کو یہ ریپینٹنس ہو کہ کاش میں نہ کرتی یا کرتا اور اسے بچت ہو جاتی۔ تو ذرا سا محتاط۔ پھر 23، 24 اور 25 نومبر، یہ بہت سکون والی تاریخیں ہیں۔ یہ تاریخیں ہمارے کیپریکونین اسٹوڈنٹس کو بھی سپورٹ کر رہی ہیں، ہمارے وہ کیپریکونینس جو کوئی اپنا پیپر ورک کا کام، کسی سرکاری دفتر میں کوئی فائل سٹک ہے، کسی جگہ کوئی سٹک اپ آپ ہیں، یہ تاریخیں آپ کو پازیٹیولی وہاں سے ریلیف دلاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور جو ہے اللہ آپ کے لیے ان معاملات میں آسانیاں فرمائی۔ اللہ کے حکم سے جو ہے کوئی اوورسیز ٹریول کرنا ہے تو بھی یہ تاریخیں سپورٹ کر رہی ہیں، اور سب سے زیادہ جو مجھے خوشی میرے کیپریکونین اسٹوڈنٹس کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ کوئی رزلٹ اگر آنا ہے بہتری ہے، کہیں ایڈمیشن کا جواب آنا ہے تو پازیٹیو آنا چاہیے۔ پھر ایک ستارہ جو 23 اکتوبر کو بدلا تھا، اس نے ٹھیک کرنا تھا آپ کی دوستیوں کے معاملات کو بہتر بنانا تھا۔ اللہ کرے آپ اس سے مستفید ہوئے ہوں، اب تک اس نے آپ کی کوئی اسٹرانگ خواہش کو پورا کرا دیا ہو، آپ کی دوستیوں کو آپ کے ساتھ مزید آپ کا بانڈ اسٹرانگ کیا ہو، بچوں سے ریلیٹڈ معاملات کو بھی یہ پازیٹیولی دیکھ رہا تھا، اور وہاں پہ بھی پیس نظر آتا ہے۔ اسی طرح رومانس ایریا میں بھی جو ہے وہ ایک ذرا ٹھہراؤ اور سکون کی انڈیکیشن ہوتی ہے۔ یہ ستارہ ابھی بھی یہاں موجود ہے، اس ہفتے 23 کو یہاں سے ایگزٹ لے گا، اور جو اس کا اگلا پڑاؤ ہوگا اور جو اس کی اگلی بلیسنگز ہوں گی اس کو ہم اگلے ہفتے میں ڈسکس کریں گے۔ پھر ایک ستارے نے یہاں پہ جگہ بدلی تھی 3 نومبر کو۔ یہ کہاں پازیٹیو ہے؟ یہ میرے کیپریکونینس کو ذہنی سکون دینے جا رہا ہے، کیونکہ دے رہا ہوگا، بلکہ کیونکہ کافی دن ہو گئے ہیں۔ اللہ کرے
آپ کو محسوس ہوا ہو کہ جیسے دماغ پہ ایک ہلکا پن آتا ہے، وہ جو پچھلی ایک مارا ماری کسی کیفیت تھی اس میں سے میرے کیپریکونینز کو ایک سکون ملا ہوگا، کیونکہ یہ ستارہ یہاں پہ، اور یہ فی زمانہ اس سے قیمتی چیز اور کوئی نہیں ہے. اور اگر آپ اس سے فیض یاب ہوئے، کیونکہ اللہ کے حکم سے ہی فیض ملنا ہے آپ کو، تو اگر آپ فیض یاب کیپریکونینز ہو گئے ہیں تو آپ نے باقیوں کے لیے دعا کرنی ہے. جو ستارے میرے ابھی پھنسے ہوئے ہیں، ایریز پھنسے ہوئے ہیں، ٹورینز پھنسے ہوئے ہیں، اسکارپینز پھنسے ہوئے ہیں، ان کے لیے آپ نے بھی دعا کرنی ہے کہ ان کو بھی جو ہے وہ ریلیف جو ہے اس کی انڈیکیشن ہو. وارننگ زون کیپریکونینز ایک ہی ہے، آپ کے تعلقات اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، پیرنٹس کی نہ کوئی تکلیف آپ کو پریشان کرے، ہوم لینڈ میں آپ کے سکون اور امن رہے، کوئی بدامنی نہ ہو، یہاں پہ آپ نے اس کی نیت سے دعا اور صدقہ کرتے رہیے. دوسرا، ہمارے وہ کیپریکونینز جو ذاتی کاروبار میں ہیں بہت محتاط رہیں. ہمارے وہ کیپریکونینز جو لائم لائٹ میں ہیں، پولیٹیشنز ہیں، وہ بہت محتاط رہیں، کیونکہ وہاں پہ جو ستارہ ہے وہ ابھی بھی یہاں پہ ہمیں انڈیکیشن دیتا ہے کہ آپ کو اگر اپنی ساکھ کو بچانا ہے کہ آپ کی ساکھ کو کوئی ڈینٹ نہ پڑے، اور وہ اپنے بہت محتاط چلنا ہے. اور کاروبار میں کوئی نیو ایڈونچر ابھی مت کیجیے گا، اب تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، وہی کام کیجیے جو آتا ہے اسی کو لے کے چلتے رہیے. کوئی نیا ایڈونچر کسی کی باتوں میں بھی آ کے آپ نے اس پہ آپ نے کوئی عمل نہیں کرنا. تو یہ تھا جی ہمارے اس ہفتے کے کیپریکونینز کے ستاروں کا حال. اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف. تو جی اگلا ستارہ ہے جس کا نام ہے ایکویریس، اردو میں سے کہتے ہیں برج دلو. اور انفارچونیٹلی جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام ایس سے شروع ہوتا ہے تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی بالکل لے سکتے ہیں. ایکویرینس تاریخیں نوٹ کر لیجئے. جو تاریخیں ہیں آج کی 17 ہم شروع کریں گے نومبر سے، ختم ہوگا ہمارا 25 نومبر پہ. تو جی سٹارٹ لیتے ہیں 17 اور 18. اول تو شکر ہے ایکویرینس، اس وقت ستارہ جو بہترین بلیسنگ دے رہا ہے آپ لوگوں کے لیے. 26 مئی کو ایک آیا اور ایک نے جگہ بدلی 3 نومبر کو. یہ دونوں مل کے اب کیا کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے ایکویرینس؟ آپ کی لو لائف کو بہتر کریں گے. آپ کو آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ جو بھی معاملات ہیں، کوئی بچہ اولاد نرینہ کی خواہش ہے یا اولاد کی خواہش ہے یا اولاد کی دنیاوی معاملات کی اگر خواہش ہے، اس میں یہ ستارے آپ کو بلیسنگ دے رہے ہیں. آپ کی کوئی دنیاوی ڈیزائرز پوری کرنے میں یہ ستارے آپ کی مدد اس وقت کر سکتے ہیں، اور آپ کی دوستیوں کے معاملات کو بہت بہتر بنا سکتے ہیں. تو یہ دونوں ستارے جو ہیں وہ یہاں پہ پازیٹیولی کام کر رہے ہیں. 17 اور 18 جو ہے نومبر، میرا مشورہ ہوگا، ویسے تو ایک ڈیٹ ان میں سے گزر چکی ہے، کہ اپنے بچوں کے ساتھ یا اپنے پیاروں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، آپ کو بہت اچھا انشاءاللہ لگے گا. اچھا جی 19 اور 20 نومبر یہ تھوڑی سی سلو ہے، یا کام کا پریشر تنگ کر سکتا ہے، کام مشکل لگ سکتا ہے، یا صحت تھوڑی سی لیزینس کی طرف ایکویرینس جا سکتی ہے کہ آپ کو جو ہے کام کا پریشر مینج کرنا پڑے گا. تو دونوں چیزوں کو آپ نے مینج کرنا ہے، جاب اور اپنی ہیلتھ کو ایک پیج پہ لانا ہے، تاکہ آپ جو ہے بیلنس کو قائم رکھ سکیں اور الائنمنٹ جو ہے وہ آؤٹ نہ ہو یہاں پہ. اس کے بعد جی 21 اور 22 یہ 2 تاریخیں ٹھیک ہیں. آلریڈی یہاں پہ ایک ستارہ 5 نومبر کے بعد سے آپ کے رشتے کے بڑے لیے اس میں ایک جارحانہ اگریسو پازیٹیو چینجز لے کے آ رہا ہے. آپ کے تعلقات کو ایکویرینس اپنے بزنس پارٹنرز کے ساتھ، لائف پارٹنر کے ساتھ پازیٹیولی بانڈ کو جوڑنے کی کوشش میں ہے. سپیڈ ذرا تیز ہو سکتی ہے، کبھی کبھی آپ کا سٹائل ذرا جارحانہ ہو سکتا ہے، لیکن اس انرجی سے پازیٹیو فائدہ اٹھائیے تو انشاءاللہ آپ کو اچھا بھی لگے گا. اور 21 اور 22 دونوں جو تاریخیں ہیں وہ سپورٹیو ہیں. 23, 24 اور 25
वैसे तो अल्लाह का शुक्र है कि खाना माल के अंदर 16 नवंबर 16 नवंबर से सितारे ने घुटने टेक दिए हैं। जो मैं आप लोगों को मना करती थी कोई भी बड़ी ख़रीदो फ़रोख्त नहीं करनी है आप लोगों ने, क्योंकि ये सितारा यहाँ पे मुझे इसका इम्कान नज़र आता था कि कोई आपसे कोई मामू ना बना दे, कोई आपको चीट ना कर दे। तो ये 3 तारीखें थोड़ी सी ज़रा मोहतात डीलिंग कीजिएगा। अगर कोई बिज़नेस डील है या किसी पे फाइनेंशियली कोई एतबार करना पड़ रहा है या कोई ऐसी सेलिंग बाइंग में जाना पड़ रहा है, तो ज़रा सोच समझ के फ़ैसले को लीजिएगा। वैसे तो अल्लाह का शुक्र है सितारे ने यहाँ पे 16 नवंबर के बाद से घुटने टेक चुका हुआ है, लेकिन ये 3 तारीखें फिर भी हम आपको ज़रा मोहतात रहने की इंडिकेशन दे रहे हैं। उसके बाद हमारे वो इक्वेरियन जो ज़ाती कारोबार में है, तो ये सितारा 23 अक्टूबर के बाद से अब तक मुसलसल आपके कारोबारी मामलात को बेहतर बनाने के अमल में मसरूफ़ रहा है। अल्लाह करे इससे फ़ायदा हुआ हो आप लोगों को, क्योंकि नफ़ा फ़ायदा वो भी रब के हुक्म से कुन ज़मीन पे होनी है तो फ़ायदे ने पहुँचना है। तो अल्लाह करे कि कोई फ़ायदा मेरे एक्वेरियंस को यहाँ पे हुआ हो और आप इससे मुस्तफ़ीद हुए हों, आपको कोई बेनिफिट हुआ हो। तो ये यहाँ पे अभी भी मौजूद है। इस हफ़्ते ये एग्ज़िट करेगा। टिल देन अभी भी आपके पास डेज़ हैं कि कोई बिज़नेस डील साइन करनी है, कोई इम्पॉर्टेंट बिज़नेस पंचायत करनी है, तो टाइम आपके पास मौजूद है। इसके अगले पड़ाव को हम अगले हफ्ते में इंशाल्लाह पढ़ेंगे और तब तक ये आप इससे यहाँ पे मुस्तफ़ीद हों। उसके बाद ये जो अगला सितारा एक जिसने जगह बदली एक्वेरियंस 12 नवंबर को, तो कैप्रिकॉनियंस की तरह मेरे एक्वेरियंस को भी पीस ऑफ माइंड की इंडिकेशन सितारा दे रहा है। तो आप भी इस दौलत से माला माल होइए, मुस्तफ़ीद होइए और लोगों को भी फैज़ याब कीजिए। यानी अपनी जो अगर आप पीस ऑफ माइंड के साथ अगले किसी फंसे हुए इंसान की काउंसलिंग कर सकते हैं, उससे उस तकलीफ़ से निकाल सकते हैं, तो पता नहीं कितना रिवॉर्ड इसका आपको मिल सकता है। याद रखें अपनी ज़िंदगी तो हर कोई जी सकता है। मैं तो उस शेर पे इतना बिलीव करती हूँ कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। तो जो है दुनिया में आप आए इसलिए हैं, वरना जो है यहाँ पे तो फिर वो आप अपनी अपनी ज़िंदगी तो जो है वो एक ख़ुद गर्ज़ी का आलम है। ये तो अल्लाह ताला को चाहिए ही नहीं था। इबादत आपका और उसका ज़ाती मामला है आपस में। उसने तो आपको भेजा है कि हुकूकुल इबाद की माफ़ी ही नहीं है। आपका प्यारा किसी तकलीफ़ में उसकी तो माफ़ी ही नहीं है। तो खैर अल्लाह ताला हम सबको हिदायत के रास्ते पे रखे। तो आसानियाँ अगर मिल रही हैं, एक्वेरियंस आपने उसको बांटना भी है। किसी और फंसे हुए की आपने मदद करनी है, चाहे मेंटली मदद कर सकें, इमोशनली उसको सहारा दे सकें आप। तो जी ये है ये सितारों की जो पोजीशन है और वार्निंग जोन एक ही है, उसको हम फिर रिपीट करते हैं। वो एक्वेरियन जो इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पे माइग्रेट करना चाहते हैं और अभी उन्हें कोई रास्ता नहीं मिल रहा, तो बिल्कुल परेशान ना हो। सिर्फ 4 महीने का वेट टाइम आपका बच गया है। अल्लाह करे इससे पहले ही अल्लाह ताला मौज़ा कर दें, लेकिन अगर ना हो तो डेस्परेट नहीं होना। फिर अपने ताल्लुकात ख़ानदान के साथ या जो है ससुराल वालों के साथ ज़रा मोहतात तरीके से चलिएगा। इसमें आपके सिबलिंग्स भी मैं ऐड कर रही हूँ। फिर अगर आपको इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पे सफ़र करना मजबूरी पड़े, तो मैं यहाँ पे आपको ये समझाना चाहूँगी एक्वेरियंस कि सदका दिए बगैर नहीं करेंगे। आपने किसी ऐसे मामले में नहीं फंसना जिसमें ज़रा सा भी ग्रे एरिया हो, और दूसरा जो लिटिगेशन में जाने का इम्कान अगर मौजूद हो तो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कीजिए। इन चक्करों में अपने आप को अपने ख्वार नहीं करना, ये बहुत ज़हनी कोफ्त का बाइस चीज़ें बन सकती हैं। उसके अलावा जो है मेरे एक्वेरियन स्टूडेंट्स, आपको वही मैसेज देना पड़ेगा जो मैं लियोज़ अपने बच्चों को दे रही थी, कश्तियाँ जला दीजिए। आपके पास टाइम की कमी होती है, हम आपको जो है यहाँ पे लंबा नहीं खींच सकते आपके पास, क्योंकि टाइम कम है। तो अगर आपने प्रूव करना है ख़ुद को, आपने साबित करना है, तो आपने जो है ना इस वक्त हार्ड वर्क करना है।
قسمت نہیں چھڑنا، قسمت اس ویلے ہلکورے سکھا رہی ہے کشتی، تو آپ نے قسمت پہ چیزوں کو نہیں چھوڑنا۔ اللہ پاک آپ کے راستے بہت آسان کریں۔ اب ہم آگے جی زون سی کے آخری ستارہ ہے پائسس، یعنی کہ برج حوت، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، اور اگر آپ کا نام انگلش میں ڈی سے اور اردو میں دال